नहमदु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा इन्ना असअलुका इल्मन नाफ़िआ व अमलन मुतक़ब्बला व रिज़्क़न तय्यिबा व क़ल्बन ख़ाशिआ रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर आमीन या रब्बुल आलमीन। सूरतुल अनफाल हम स्टार्ट करने जा रहे हैं और आज हम उसका पस मंज़र करेंगे। जंग बदर के ऊपर एक कमेंट्री है बड़ी मुफस्सल। ये सूरह जो है वो 2 हिजरी में नाजिल हुई है और इस्लाम यानी इस्लामी तारीख में जो कुफर और इस्लाम की पहली कशमकश जो जंग हुई है उस ये सारी उसी के बारे में है, डिटेल इसकी। तो सबसे पहले इससे पहले कि हम सूरत की तरफ जाएं, हम पस मंज़र का देखना बहुत ज़रूरी है ताकि हमें आयात समझ में आए। सबसे पहले तो एक बात ये समझ लें कि इस्लाम की दावत दुनिया का निज़ाम बदलने की दावत थी। यानी दुनिया में जाहिलियत और गुलामी का निज़ाम हटाकर अल्लाह ताला की तरफ से अता किया हुआ अदल व इंसाफ का निज़ाम कायम करने की दावत थी। और ये दावत जो है वो मुख्तलिफ अदवार में मुख्तलिफ अम्बिया के हाथों होती रही और इत्माम इसका हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे हुआ। तो अभी हमने चूंकि दूसरे ग्रुप की हम सूरतें पढ़ रहे हैं और हमने अभी अनाम और अल आराफ मुकम्मल की है और वो जो है वो मक्की दौर की आखिरी यानी जो टाइम है उसकी उसकी सूरत थी। तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो दावत है जो इब्तदाई यानी 12 साल है या 12.5 साल है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये टाइम मक्का में गुजरा है। सो जो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत इस सारे टाइम पे चली है यानी 12 साढ़े 12 साल, उसमें इस दावत की मिच्योरिटी साबित हो चुकी थी। और वो मिच्योरिटी दो एस्पेक्ट से साबित हुई थी। एक तो कि ये कि लीडरशिप की स्ट्रेंथ, और दूसरा ये है कि दावत की अपनी नेचर यानी पुरअसर दावत। आपको स्क्रीन पे भी नजर आ रहा होगा, ये जो स्क्रीन पे स्लाइड शो हो रही है, ये आज जो इतना पस मंजर हम करेंगे ये एक शॉर्ट फॉर्म में उसकी एक समरी दे दी गई है। तो आपको सबसे पहले तो नजर आ रहा है कि इस्लाम की दावत का मकसद, और लेफ्ट हैंड साइड पे आए तो जाहिली निज़ाम को चैलेंज करना, और उसके लिए किन चीज़ों की ज़रूरत है वो आगे 4 सर्कल्स में आपको नजर आ रही हैं। लेकिन नीचे आए अगर इस्लाम की दावत के मकसद के नीचे जो आपको एक ओवल नजर आ रहा है उसमें दावत की खसूसियात लिखी हुई है। 2 खसूसियात है, मजबूत लीडरशिप और पुरअसर दावत। हम अभी इन्हीं के ऊपर बात करेंगे। तो लीडरशिप की स्ट्रेंथ हमें कैसे पता चलती है? रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अपनी पर्सनैलिटी से, जो कि एक बुलंद सीरत लीडर हैं, दानिशमंदाना फैसले करते हैं, और उन्होंने अपनी जिंदगी का पूरा सरमाया इसी काम में लगा दिया। और उनके तर्ज अमल से ये हकीकत पूरी तरह नुमायां हो चुकी थी कि वो इस दावत को कामयाबी की मंजिल तक पहुंचाने का पूरा इरादा रखते हैं, चाहे इस मकसद की राह में कैसे ही खतरे और कैसी ही मुश्किलात आए। प्लीज माइक ऑफ रखिएगा। ये तो हो गई लीडरशिप की बात कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस मकसद को हासिल करने के लिए हर तरह की के चैलेंज को फेस करने के लिए तैयार है, हर तरह के खतरे को फेस करने के लिए तैयार है। दूसरी तरफ जो जो दावत इटसेल्फ है वो खुद इतनी पुरकशिश है कि वो दिलों और दिमागों में सरायत करती चली जा रही है। हालांकि बहुत ज्यादा कोशिश हुई जाहिलियत के निज़ाम ने इसको रोकने की। शुरू शुरू में तो जब ये दावत फैलनी शुरू हुई तो मक्का वालों ने इसका मजाक उड़ाया, फिर थोड़ा सा उनको खौफ लाहक हुआ जिसकी वजह से उन्होंने मुख्तलिफ तरीके के इकदाम उठाने शुरू कर दिए इस दावत के खिलाफ। लेकिन मक्की दौर के आखिरी जमाने तक आते आते उनको पूरी तरह से अंदाजा हो गया था कि ये खतरा कोई आम खतरा नहीं है, ये काफी संजीदा खतरा है, और उन्होंने अपना पूरा जोर लगा दिया इस दावत को कुचलने के लिए। लेकिन देखें कि असल में तो क्यों आई है, क्यों ये दावत पेश की जा रही है? जाहली निज़ाम को चैलेंज करने के लिए। तो जाहली निज़ाम को चैलेंज करने के लिए जिन चीज़ों की ज़रूरत होती है, स्टिल अभी इस दावत के अंदर उनकी कसर बाकी थी, यानी उनकी कमी थी। और वो चीज़ें कौन सी हैं? वो 4 चीज़ें हैं जो आपको आपकी स्लाइड पे भी नजर आ रही हैं। सबसे पहले ये कि पैरोकारों की तादाद प्लस उनकी वफादारी का सबूत। तो अभी तक ये बात पूरी तरह से साबित नहीं हुई थी कि इस दावत को पैरोकारों की इतनी तादाद पहुंच गई है जो काफी है, और ना सिर्फ ये कि वो उसके मानने वाले हैं बल्कि इसको नाफिज करने के लिए वो अपनी हर तरह की एफर्ट लगाने के लिए तैयार हैं, और इस पर्पस को हासिल करने के लिए वो हर तरह की कुर्बानी देने के लिए तैयार हैं।
یہاں تک کہ اپنے عزیز رشتہ داروں اور دوستوں سے بھی مزاحمت کرنے کے لیے تیار ہے۔ اور تو کہ ایسا بھی ہو چکا تھا کہ قریش مکہ نے بہت ستایا جو لوگ بھی اسلام کے دائرے میں داخل ہوتے تھے، اور پرسیکیوٹ تک کیا، اور ہر کوئی جو ہے نا وہ، یعنی کسی نے بھی لگزش شو نہیں کی اپنے اپنے بیہیویئر سے۔ تو ایک ثبوت، اچھا خاصا ثبوت وہ دے چکے تھے اپنی استقامت کا، لیکن ابھی اور بہت ساری آزمائشیں باقی تھیں جن کی جو یہ پروف کے طور پر سامنے آنی تھیں کہ وہ اپنے نسب العین کے مقابلے میں کسی اور چیز کو عزیز نہیں رکھتے۔ دوسری چیز جو جاہلی نظام کو چیلنج کرنے کے لیے ضروری ہوتی ہے وہ ہے اجتماعی طاقت۔ تو ابھی تک اجتماعی طاقت کا بھی فقدان تھا، یعنی دعوت کے اثرات تو پورے ملک میں نظر آ رہے تھے لیکن وہ اثرات سکیٹرڈ تھے، یعنی ایسی کوئی اجتماعی طاقت نہیں تھی ان کے پاس جو اس سسٹم کو، جو جاہلیت کا نظام ہے، اس کو چیلنج کر سکے اور ایک فیصلہ کن مقابلے کے لیے اس کو اپنے سامنے لے آئے۔ تیسری چیز ہے کہ ایک سالڈ بیس، مضبوط بیس کیمپ وہ بھی نہیں تھا ابھی مسلمانوں کے پاس، یعنی اس دعوت نے زمین میں کسی جگہ پہ اپنی جڑ نہیں پکڑی تھی، ابھی تک یوں کہنا چاہیے کہ وہ ہوا میں ہی سرایت کر رہی تھی، یعنی کوئی ملک کا، پورے عرب میں کوئی خطہ ایسا نہیں تھا جہاں پہ وہ اپنے قدم جماتے، ایک بیس کیمپ، ایک خاصی اچھی خاصی تعداد ہوتی، وہ اپنا بیس کیمپ بناتے اور اپنے وہاں سے پھر اپنے نظریے کو لے کر آگے جاتے اور بڑھنے کی کوشش کرتے۔ تو یہ چیز بھی مسنگ تھی ابھی۔ اور چوتھی چیز جو تھی وہ یہ تھا کہ دعوت کا عملی نمونہ وہ بھی ابھی تک سامنے نہیں آیا تھا۔ دعوت کے عملی نمونے سے کیا مراد ہے کہ اس دعوت کو ابھی تک یہ موقع نہیں ملا تھا کہ وہ زندگی کے عملی معاملات کو اپنے ہاتھ میں لے کر چلا سکے اور اپنی کوئی سویلائزیشن قائم کر سکے، یعنی کہ جو ہوتا ہے نا، ایک سویلائزیشن قائم کرنے کے لیے ایک سوشل سسٹم کی ضرورت ہوتی ہے، اکنامک سسٹم اور پولیٹیکل سسٹم کی ضرورت ہوتی ہے۔ اسلام وہ نظام دیتا تو ہے، لیکن ابھی تک اس کو موقع نہیں مل رہا تھا کہ وہ اس چیز کو اسٹیبلش کر سکے، اور نہ ہی اس بات کا عملی ثبوت مل رہا تھا کہ یہ کس طریقے سے نظام چلائیں گے اگر یہ ڈومینیٹ کرتے ہیں۔ اور ساتھ میں یہ ہے کہ اس کے جو لائک فالوورز ہیں یا ایون جو جو لیڈرز ہیں، وہ کس حد تک خود بھی سچے ہوں گے اس کو، اس کا عملی نمونہ بن کے یا ایگزامپلیفائی کرنے کے لیے اس کو دنیا کے سامنے۔ تو یہ وہ چار چیزیں تھیں جن کی ضرورت تھی اور ابھی تک یہ مسنگ آ رہی تھی، لیکن بعد میں جو واقعات ہوئے اس نے یہ ثابت کر دیا، ان واقعات نے، کہ یہ چاروں کمیاں بھی پوری ہو گئیں۔ اور اس کے بعد آپ دیکھیے کہ یہ جو سرکلز آپ کو نظر آ رہے ہیں، جن چار آسپیکٹس کو بھی ہم نے ڈسکس کیا ہے، اس کے آگے بھی تیر نکال کے کچھ نہ کچھ لکھا گیا۔ تو ابھی ہم ڈسکس کریں گے کہ پیروکاروں کی تعداد اور ان کی وفاداری کا ثبوت کس طرح سے سامنے آیا، اجتماعی طاقت کیسے ملی مسلمانوں کو، کون سا مضبوط بیس کیمپ تھا، کیا بنیاد بنی اس کی، اور دعوت کا عملی نمونہ، یعنی ایک جو جو سسٹم اسلام نے دیا اس کا ایک عملی مثال کہاں سے آئی۔ اب آپ دیکھیے کہ مکی دور کے جو آخری 3 4 سال ہے نا، آپ کو یاد ہوگا کہ جب ہم نے سورۃ الانعام کی تھی تو ہم نے مکی دور کو ڈسکس کیا تھا اور اس کے 4 ادوار کو دیکھا تھا، جو 3 سال، 2 سال، 5 سال اور 3 یا 4 سال پہ مشتمل تھے۔ تو آخری جو 3 4 سال ہے نا، جس کے متعلق ہم نے یہ جو 2 صورتیں جو انعام اور اعراف ہم نے مکمل کی ہیں اس کے بارے میں تھی، تو اس کے وہ تو وہاں پہ تو مکہ میں تو یہ حالات چل رہے ہیں جو یہ 2 صورتیں ہمیں بتا رہی ہیں کہ کیسی کشمکش چل رہی ہے، لیکن آن دا پیرالل سائڈ ایک اور عرب کے علاقے کا ہی خطہ ہے جس کو یثرب کہا جاتا تھا، وہاں پہ اسلام کی کرنیں پہنچنی شروع ہو چکی تھی، اور وہاں کے جو لوگ ہیں، مختلف وجوہات تھیں اس کی، انشاءاللہ وہ بھی ڈسکس کریں گے، کہ وہ آسانی سے اس دین کو، اس یعنی اسلام کی روشنی کو قبول کرتے چلے جا رہے تھے۔ تو ایک بہت ہی اہم پیش رفت ہوئی اس کے اندر، اور یہ ہوئی ہے جی نبوت کے 12ویں سال میں، یعنی ابھی مکی دوری کی بات ہم کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، نبوت کے 12ویں سال میں ایک ایسا سنگ میل اس دعوت کے نصیب میں آ گیا کہ جس کی وجہ سے جو ہے وہ آگے سے اگلے حالات بدل گئے۔ اور ہوا کیا کہ 75 لوگوں کا ایک وفد یثرب سے آیا اور وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملا، رات کی تاریکی میں یہ ملاقات ہوئی۔ نہ صرف یہ کہ انہوں نے اسلام کو قبول کر لیا، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اور آپ کے فالوورز، یعنی جو آپ کے اصحاب تھے، آپ کے اہل ایمان ساتھی تھے، ان کو اپنے شہر میں جگہ دینے پر بھی آمادگی کا اظہار کیا۔ یثرب، جس کو ابھی ہم مدینہ کہتے ہیں،
पहले उसका नाम यसरब था। अब ये जैसे मैंने आपको बताया कि ये एक इनकलाबी मौका था, जो इस तरह के मौके अल्लाह ताला ही फराहम किया करते हैं। लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक विजनरी लीडर हैं, उन्होंने इस अपॉर्चुनिटी को पकड़ लिया। अब ये है कि यसरब वाले रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सिर्फ एक पनाह गुज़ीन की हैसियत से नहीं लेकर जा रहे थे। प्लीज माइक ऑफ रखिएगा। बल्कि वो किस हैसियत से लेकर जा रहे थे? अल्लाह के रसूल की हैसियत से। और दूसरी हैसियत भी बहुत अहम है, और वो ये है कि वो अपना हाकिम और फरमा रवा बनाकर लेके जा रहे थे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। साथ में वो सिर्फ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं लेके जा रहे थे, उनके फॉलोअर्स यानी अहले ईमान जो थे उनको भी उन्होंने यानी दावत दी कि वो भी यस्रब आ जाए। अब उनको क्यों बुलाया? ताकि अभी जैसे हमने ऊपर बात की ना कि अरब के मुख्तलिफ इलाकों में ये जो लोग मुसलमान तो हो चुके थे लेकिन स्कैटर्ड फॉर्म में थे। तो उनको बुलाने का मकसद ये था कि जितने भी मुख्तलिफ कबाइल और खित्तों में मुसलमान मुंतशिर अभी हैं वो यसरब में जमा होकर यसरब के मुसलमानों के साथ मिलकर एक मुनज़्ज़म मुआशरा बना सके। इस तरह क्या हुआ कि यसरब वालों ने अपने आप को एक इस्लाम के किले के तौर पर पेश किया, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे कबूल किया और उसको पहला पहला दारुल इस्लाम बनाया भी। अब ये जो अहले मदीना की पेशकश थी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, ये कोई ऐसी, आप यूं कह सकते हैं कि कोई जज्बाती कदम नहीं था उनका। वो अच्छे तरीके से जानते थे कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ देने का क्या मतलब है, आपको अपने यहाँ पनाह देने का क्या मतलब है, और आपके साथियों को भी वहां पे बुलाने का क्या मतलब है। और इसका साफ माना ये था कि क्योंकि मदीना कोई बहुत बड़ी, जो यसरब था वो कोई बहुत बड़ा इलाका नहीं था, एक छोटा सा कस्बा ही था। यानी उसका मतलब था कि एक कस्बे ने पूरे मुल्क के साथ यानी टकराव की पोजीशन में आ गया है वो। उसमें जंग भी हो सकती है, उसमें उनका सोशल बायकॉट भी हो सकता है। चुनाचे जब ये संगे मील जिसकी हमने बात की, इस संगे मील यानी जो अपॉर्चुनिटी अभी जो इनकलाबी काम होने वाला है अभी इस्लाम की तारीख में, जिसके सिलसिले में वो 75 लोग आए हैं और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दावत दे रहे हैं, इस वाक़े को कहते हैं बैते अकबे सानिया। बैते अकबे ऊला भी एक हो चुकी थी उससे पहले, लेकिन उसमें ज्यादा लोग शामिल नहीं थे। ये जो थी ये एक लैंडमार्क था। तो जब ये बैत हो रही थी, उसके अंदर भी यसरब के लोगों ने दोबारा से इसको रीट्रेट किया कि देखो यसरब वालों, तुम रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बैत करने जा रहे हो तो तुम्हें पता होना चाहिए कि इसके क्या रिजल्ट्स हो सकते हैं। सो वहां पे क्या है कि दो मैं आपको स्पीचेस सुनाऊंगी जो वहां के लोगों ने की। एक तो नौजवान रुकन थे उस वक्त के, उनका नाम था असद बिन जुरारा रजी अल्लाह अन्हु, और ये सबसे कम उम्र थे। वो खड़े हुए और उन्होंने कहा कि ठहरो अले यसरब, हम लोग जो इनके पास आए हैं तो ये समझते हुए आए हैं कि ये अल्लाह के रसूल हैं, और आज उन्हें यहाँ से निकाल कर ले जाना तमाम अरब से दुश्मनी मोल लेना है। इसके नतीजे में तुम्हारे बच्चे कत्ल होंगे और तलवारें तुम पर बरसेंगी। लिहाजा अगर तुम इसको बर्दाश्त करने की ताकत अपने अंदर पाते हो तो उनका हाथ पकड़ लो, और इसका अजर अल्लाह के जिम्मे होगा। और अगर तुम्हें अपनी जानें अजीज है तो फिर छोड़ दो और साफ साफ उज़र कर दो, क्योंकि इस वक्त उज़र कर देना अल्लाह के नज़दीक ज्यादा काबिल कबूल हो सकता है। फिर एक और शख्स उठे, उनका नाम था हजरत अब्बास बिन उबादा रजी अल्लाह अन्हु। उन्होंने भी एक खुतबा ही दिया, और उन्होंने क्या कहा कि जानते हो इस शख्स से किस चीज पर बैत कर रहे हो? तुम इसके हाथ पर बैत करके दुनिया भर से लड़ाई मोल ले रहे हो। बस अगर तुम्हारा ख्याल ये हो कि जब तुम्हारे माल तबाही के और तुम्हारे अशराफ हलाकत के खतरे में पड़ जाएं तो तुम उन्हें दुश्मनों के हवाले कर दोगे, तो बेहतर है कि आज ही छोड़ दो, क्योंकि खुदा की कसम ये दुनिया और आखिरत की रुसवाई है। और अगर तुम्हारा इरादा ये है कि जो बुलावा तुम इस शख्स को दे रहे हो इसको अपने अमवाल की तबाही और अपने अशराफ की हलाकत के बावजूद निभाओगे, तो बेशक इनका हाथ थाम लो। अल्लाह की कसम ये दुनिया और आखिरत की भलाई है। तो आप देखें कि इन दोनों स्पीचेस, एक तो वो ये जो भी वफद में लोग हैं उनको क्लियर कर रहे हैं कि तुम्हारी इंटेंशन क्या होनी चाहिए असल में, कि तुम किस इरादे से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेकर जा रहे हो। आमना आपका माइक ऑन है। ठीक है, तो उन्होंने क्या किया कि उन्होंने लोगों को दोबारा से क्लियर किया कि ये जो तुम बैत करने जा रहे हो उसके क्या क्या रिजल्ट्स हो चुके हैं, हो सकते हैं। खैर एनीवे, डिसीजन क्या लिया लोगों ने?
انہوں نے کہا ہم انہیں اپنے اموال کی تباہی، اپنے اشراف کی ہلاکت کے خطرے میں ڈالنے کے لیے تیار ہیں۔ اور پھر یہ ہے کہ یہ مشہور بیعت ہو گئی، اور اس کو بیعت عقبہ ثانیہ کہا جاتا ہے۔ یہ بیعت تو ہو گئی، اب دوسری طرف اہل مکہ کی طرف چلتے ہیں۔ اب اہل مکہ کے لیے یہ جو میٹر تھا یہ کوئی مطلب عام میٹر نہیں تھا، جیسے پہلے بھی ڈسکس ہو چکا ہے، کیونکہ ان کو معلوم تھا کہ جس طریقے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اب تک وہ جان گئے تھے کہ زبردست ان کی شخصیت ہے، غیر معمولی قابلیت کے وہ مالک ہیں، تو اور ان کے پیروکار جو ہیں وہ بھی، ہم نے ان کو بھی ٹرائی کر کے دیکھا ہے، کوئی پیچھے ہٹنے کے لیے تیار نہیں ہے، تو ان کو تو ایک ٹھکانہ میسر آ گیا۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قیادت اور ان کے جو فالوورز ہیں ان کی استقامت کی وجہ سے یہ تو ایک منظم گروہ بن جائے گا، تو ہمارے تو سسٹم کے لیے یہ موت کا پیغام ہوگا۔ تو پہلا خطرہ ان کو کیا پڑا کہ ان کے نظام کی موت ہو سکتی ہے۔ دوسرا خطرہ ان کا یہ تھا کہ ان کی معاشی صورتحال خراب ہو سکتی ہے، اور یہ بہت اہم پوائنٹ تھا، وہ والا پوائنٹ بھی بہت اہم ہے لیکن یہ بہت زیادہ اہم ہے کیونکہ جنگ بدر کا اس سے تعلق بنے گا۔ اب یہ ہے کہ مدینہ جیسے مقام پر مسلمان اگر ایک ایک گروہ کی حیثیت سے اکٹھے ہو سکتے ہیں، ہو جائیں، تو قریش کو یہ خطرہ تھا کہ قریش تجارت کیا کرتے تھے یمن سے بھی، اور قریش تجارت کیا کرتے تھے شام سے بھی، ٹھیک ہے؟ یہ جو سڑک جاتی تھی نا یہ بحر احمر کے کنارے کنارے ہو کر جاتی تھی، یعنی یہ جو ٹریڈ روٹ تھا، جس سڑک پہ، جس سڑک کے ذریعے یا اس کی مدد سے تجارت ہوا کرتی تھی، اور وہ گزرتی تھی مدینہ کے پاس سے۔ اب ان کو ڈر یہ تھا کہ اگر مسلمان مدینہ چلے گئے تو ہمارے ٹریڈ روٹ پر تو مسلمان قبضہ کر لیں گے، یہ تو ہماری لائف لائن ہے، تو ہماری لائف لائن مسلمانوں کے ہاتھ آ جائے گی۔ اور یہ بات سچ بھی تھی، یعنی صرف اہل مکہ کی تجارت جو اس سڑک کی وجہ سے، اس ٹریڈ روٹ کی وجہ سے ہو رہی تھی، وہ 2.5 لاکھ اشرفی سالانہ تک پہنچتی تھی، اور یہ صرف اہل مکہ کی بات ہے۔ طائف اور دوسرے مقامات کی تجارت اس کے علاوہ تھی۔ ہم مرتے کیا نہ کرتے، جس رات بیعت عقبہ واقع ہوئی اسی رات ان کو بھنک پڑ گئی، اہل مکہ کو پتہ چل گیا کہ کوئی نہ کوئی ایسی اگریمنٹ ہوا ہے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا یثرب کے مسلمانوں کے ساتھ۔ تو پہلے تو کیا کیا، یعنی انہوں نے اب مختلف سٹیپس اٹھائے، اور وہ کیا تھے کہ پہلے تو انہوں نے اہل مدینہ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے توڑنے کی کوشش کی، لیکن اس چیز میں وہ ناکام ہوئے۔ پھر کیا ہوا کہ انہوں نے جب دیکھا کہ مسلمان ایک ایک دو دو کر کر کے یا چھوٹے چھوٹے گروہوں میں مدینہ ہجرت کرنے شروع ہو گئے ہیں، کیونکہ مسلمانوں کی ہجرت سٹارٹ ہو گئی تھی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت ابھی نہیں ہوئی تھی، کیونکہ رسول اسی وقت اپنی جگہ چھوڑ سکتا ہے جب تک کہ اللہ کا حکم فائنلی آ نہیں جاتا، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو ابھی ویٹ کر رہے تھے، لیکن مسلمانوں کی ہجرت سٹارٹ ہو گئی تھی، اور قریش مکہ یہ سب دیکھ رہے تھے۔ اب ان کو تو یقین ہو گیا تھا کیونکہ مسلمان وہاں پہ جا رہے ہیں مدینہ میں، اور چونکہ وہ بیعت کی بھی بھنک ان کو مل گئی تھی، تو ان کو اس بات کا یقین تھا کہ اب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی وہاں پہ ضرور جائیں گے، تو اب جائیں گے تو کیا ان کو خطرہ تھا، وہ جو ابھی ہم نے اوپر دو خطرات پڑھے کہ ان کے سسٹم کو چیلنج بڑے آرام سے کیا جا سکتا ہے وہاں پہ بیٹھ کے، اور ان کا جو یعنی لائف لائن ہے، جو ٹریڈ روٹ ہے، اس کے اوپر بھی قبضہ ہو سکتا ہے۔ تو انہوں نے کیا کیا کہ دار الندوہ میں ایک میٹنگ ہوئی ان کی، اور اس میں یہ فیصلہ ہوا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو معاذ اللہ جان سے مار دیا جائے۔ اب اس میں قریش کا ایک قریش کے مختلف خاندان تھے، جس میں بنو ہاشم بھی ایک خاندان تھا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا تعلق بنو ہاشم سے تھا، تو بنو ہاشم کو تو الگ کر دیا گیا، اور باقی جتنے بھی فیملیز تھیں یا خاندان تھے ان سب میں سے ایک ایک بندہ چھانٹا گیا کہ ہم اکٹھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر وار کریں گے اور ان کی جان لے لیں گے۔ تو بنی ہاشم جو ہے نا ان کا تمام، اب کیونکہ وہ ٹرائبل رولز ہیں وہاں، تو بدلہ لیا جاتا ہے، جان کے بدلے جان لی جاتی ہے یا پھر خون بہا لیا جاتا ہے، تو پلان ان کا یہ تھا کہ اتنے سارے لوگ جب قتل کریں گے تو بنی ہاشم جو ہے وہ کس کس سے لڑیں گے، اکیلے ہیں وہ کس کس سے لڑیں گے، تو انتقام تو وہ لے نہیں سکیں گے، تو آخر میں کیا کریں گے کہ خون بہا قبول کرنے پہ مجبور ہو جائیں گے۔ تو یہ ان کے لیے آسان راستہ تھا کہ ہم خون بہا ادا کر دیں گے، لیکن اللہ کا فضل ہوا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اللہ تعالیٰ پہ اعتماد بھی تھا، اور ان کی حسن تدبیر بھی تھی کہ ان کی یہ چال ناکام ہو گئی، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی بخیریت مدینہ پہنچ گئے۔ تو اس طریقے سے کیا ہوا کہ یہاں پہ بھی ان کو ناکامی ہوئی۔ اب جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر گئے اور قریش ان کو نہیں روک سکے، تو تیسرا کام انہوں نے یہ کیا کہ مدینے کے سردار عبداللہ بن ابی کو انہوں نے ایک لیٹر لکھا۔ عبداللہ بن ابی کے نام سے آپ واقف ہوں گے، اس کو رئیس المنافقین بھی کہا جاتا ہے۔ ہجرت سے پہلے اہل مدینہ عبداللہ بن ابی کو اپنا بادشاہ بنانے کی تیاری کر چکے تھے، لیکن وہ اس کی ساری ان امیدوں پہ اوس پڑ گئی جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں وہ
مدینہ تشریف لے گئے، اور کیونکہ اوس اور خزرج کے مین قبائل اوس اور خزرج کے تھے وہاں پہ، تو ان کی اکثریت جو ہے وہ مسلمان ہو چکی تھی، تو اس کی وجہ سے اس کی امیدوں پہ پانی پھر گیا۔ اور پھر جیسے پہلے بات ہوئی کہ اہل مدینہ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا حاکم بنا کر لے کر جا رہے تھے، تو حاکم تو اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ تو اب یہ ہے کہ آپ دیکھیں کہ اس کی دشمنی کا آغاز پھر اس طریقے سے ہوا تھا۔ تو اس کو اہل مکہ نے یا قریش والوں نے لیٹر لکھا، اور کیا لکھا اس لیٹر میں؟ کہ تم لوگوں نے ہمارے آدمی کو اپنے ہاں پناہ دی ہے، ہم اللہ کی قسم کھاتے ہیں کہ یا تو تم خود اس سے لڑو یا اسے نکال دو، ورنہ ہم سب تم پر حملہ آور ہوں گے اور تمہارے مردوں کو قتل اور عورتوں کو لونڈیاں بنا دیں گے۔ اور عبداللہ بن ابی بھی کچھ آمادہ ہو گیا تھا، لیکن وہ کر نہیں سکا اس کام کو۔ اس کے بعد چوتھا کام انہوں نے کیا کیا کہ حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ عنہ، جو کہ قبیلہ اوس کے سردار تھے، اور ظاہر ہے کہ مدینہ سے تعلق تھا، تو وہ نہ عمرے کے لیے گئے، اور عمرے کے لیے کہاں جانا تھا؟ مکہ۔ تو عین حرم کے دروازے پر ابو جہل نے ان کو روک لیا اور کیا کہا کہ تم تو ہمارے دین کے مرتدوں کو پناہ دو اور ان کی امداد اور اعانت کا دم بھرو، اور ہم تمہیں اطمینان سے مکے کا طواف کرنے دیں؟ اگر تم امیہ بن خلف کے مہمان نہ ہوتے تو زندہ یہاں سے نہیں جا سکتے تھے۔ تو سعد رضی اللہ عنہ نے جواب دیا کہ باخدا اگر تم نے مجھے اس چیز سے روکا تو میں تمہیں اس چیز سے روک دوں گا جو تمہارے لیے اس سے شدید تر ہے، یعنی مدینے پر سے تمہاری وہ ٹریڈ روٹ کاٹ دوں گا میں تمہارا۔ تو اب یہ جو واقعہ ہے نا، یہ دو طرح کے اعلان کر رہا ہے۔ پہلا اعلان کیا ہو گیا اہل مکہ کی طرف سے کہ اب مسلمانوں پر کعبہ کی زیارت بند ہے، اور دوسرا اعلان اہل مدینہ کی طرف سے کیا ہو گیا کہ اب جو تم تجارت کے لیے جاتے ہو نا شام کی طرف، اب وہ راستہ تمہارے لیے خطرے والا راستہ ہوگا۔ اور جیسے پہلے بات ہوئی کہ مسلمانوں کے لیے اس وقت اس تدبیر کے علاوہ کون سی تدبیر؟ کہ اس ٹریڈ روٹ کے اوپر کو اپنے ہاتھوں میں لیا جائے، کوئی اور چارہ نہیں تھا۔ یعنی اس کے اوپر اپنی گرفت مضبوط کرنا مسلمانوں کے لیے ضروری تھا۔ اور کیوں ضروری تھا؟ تاکہ کیونکہ قریش کی لائف لائن ہے، اور باقی قبائل بھی، ان کا مفاد بھی اسی راستے سے جڑا ہے، تو اس لیے تاکہ وہ اسلام کے بارے میں اپنی پالیسی کو چینج کریں، نظر ثانی کرنے پہ مجبور ہو جائیں۔ لہٰذا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ پہنچے تو پہلے 6 مہینے میں انہوں نے، یعنی ابتدائی جو ضروری اقدامات تھے وہ اٹھائے۔ کیا؟ کہ مسجد نبوی کی تعمیر ہوئی، موافقات ہوئی انصار اور مہاجرین کے درمیان میں، اور پھر میثاق مدینہ ہوا جو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں پہ رہنے والے یہودی قبائل کے ساتھ کیا۔ تو 6 مہینے تو اس میں گزر گئے۔ اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دو بہت اہم تدابیر اختیار کی، اس کو آپ نے نوٹ کرنا ہے۔ ایک یہ کہ ڈپلومیسی، اور دوسری ہے مہمات۔ ڈپلومیسی میں کیا چیز شامل ہے کہ جیسے کہ بات ہوئی، ابھی میں آپ کو وہ نا دکھاتی ہوں نقشہ، آپ بھی دیکھ لیں اس کو۔ ہم، یہ جو آپ دیکھیے بحیرہ کلزم آپ کو نظر آ رہا ہے نا، ٹھیک ہے؟ تو بحیرہ کلزم پلیز وہ تصویر کھول لیجیے گا واٹس ایپ پہ جو لوگ ہیں۔ بحیرہ میرا کرسر نظر آ رہا ہے جو جو لوگ زوم پہ ہیں، تو یہ جو ڈاٹڈ لائن ہے نا بحیرہ کلزم کے ساتھ، یہ وہ والا ٹریڈ روٹ ہے یہ، ٹھیک؟ اور یہ کہاں تک جا رہا ہے؟ یہ دیکھیں، یہ اوپر شام تک جا رہا ہے، شام جو شمال میں ہے، اور نیچے جنوب میں کیا ہے؟ یمن۔ تو یہ شام اور یمن ہی جایا کرتے تھے تجارت کرنے کے لیے۔ اب یہ کہاں پہ موجود ہیں ابھی مسلمان؟ یہ موجود ہیں جناب اس جگہ پہ، یہ مدینہ ہے، ٹھیک ہے؟ آپ کو نظر آ گیا؟ اور مکہ کہاں پہ ہے؟ یہاں پہ، ٹھیک ہے؟ یعنی کہ مدینہ سے مکہ جانا ہو تو کس طرف جانا ہوگا؟ جنوب کی طرف جانا ہوگا۔ یہ پوائنٹ آپ نے مائنڈ میں رکھنا ہے۔ اچھا جی، مدینہ کے اس طرف بدر کا مقام ہے، بدر نظر آ رہی ہے آپ کو مدینہ کے بالکل ساتھ؟ نیچے آپ دیکھیں تو یہ جنوب مغرب بن رہا ہے، جنوب مغرب میں بدر کا مقام ہے، یہیں پہ جنگ ہوئی ہے، یہ بھی آپ نے نوٹ کر لیا ہوگا۔ اب آپ دیکھیں کہ مدینہ کے بالکل اوپر جوہینہ لکھا ہوا ہے، اور اگر اور اس کے ساتھ ذوالعشیرہ اور یمبو بھی لکھا ہوا ہے، ٹھیک ہے؟ یہ ان کا کیونکہ ابھی ذکر آنے والا ہے، اس لیے میں نے آپ کو ان کے نام پہلے بتا دیے۔ آئی ہوپ اٹ از کلیئر کہ میں نے آپ کو یہ ٹریڈ روٹ جو ہے وہ واضح کر دیا ہے کہ یہ ٹریڈ روٹ اس طرح سے تھا۔ اب اس نقشے کی آگے ہمیں ضرورت پڑنے والی ہے، اینی وے آگے چلتے ہیں۔ تو پہلی چیز کیا میں نے آپ کو بتائی کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو دو اہم تدابیر اختیار کی، اس میں پہلی تدبیر کیا تھی؟ ڈپلومیسی، اور دوسری تھی مہمات۔ ڈپلومیسی کا مطلب ہے معاہدے کرنا۔ اب
یہ جو بحر احمر کے ساحل کے کنارے کنارے جو جا رہی ہے نا، سڑک جا رہی ہے، جو ٹریڈ روٹ جا رہا ہے، اس سے متصل جو قبائل آباد تھے، ان کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے گفت و شنید شروع کر دی۔ اور مقصد کیا تھا کہ یا تو وہ مسلمانوں کے حلیف بن جائیں، یعنی مسلمانوں کے دوست بن جائیں، یوں کہنا چاہیے، اور اگر نہیں بنتے تو کم از کم غیر جانبدار رہیں، نہ قریش کا ساتھ دیں اور نہ مسلمانوں کا ساتھ دیں، یعنی کسی کا بھی ساتھ نہ دیں۔ تو یہ ان دو پوائنٹس کے اوپر نا ڈپلومیسی سٹارٹ ہوئی، اور اس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خاطر خواہ کامیابی ملی۔ سب سے پہلے جو جوہینہ تھے، جو کہ ایک پہاڑی علاقے میں ایک قبیلہ تھا اسی ٹریڈ روٹ کے ساتھ، ان کے ساتھ جو معاہدہ ہو گیا وہ غیر جانبداری کا معاہدہ تھا، کہ وہ کسی کا بھی ساتھ نہیں دیں گے۔ پھر پہلی ہجری کے آخر میں بنی زمرہ سے، جن کا علاقہ ینبو اور ذوالعشیرہ ہے، جو میں نے ابھی آپ کو دکھائے ہیں، اس سے قریب ان کا علاقہ تھا، وہاں سے ان کے ساتھ ڈیفنس الائنس ہوا، یعنی ڈیفنس پیکٹ ہو گیا ان کے ساتھ۔ پھر 2 ہجری کے وسط میں بنی مدلج بھی اس قرارداد میں شریک ہو گئے، یعنی ان کے ساتھ بھی وہ بھی ڈیفنس پیکٹ میں آ گئے، کیونکہ وہ بنی زمرہ کے ہمسائے تھے اور ان کے حلیف تھے۔ تو جو قبائل ایک دوسرے کے حلیف ہوتے تھے نا، تو وہ اپنے حلیفوں کے ساتھ جایا کرتے تھے، یہ بھی عرب کا کلچر تھا۔ مزید یہ ہوا کہ اسلام کی تبلیغ بھی چونکہ جاری تھی، تو اسلام کے حامیوں کی تعداد بھی ان علاقوں میں بڑھنے لگ پڑی تھی۔ تو یہ تو ایک تدبیر تھی جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کامیاب ہوئے تھے، اور یہ ڈپلومیسی تھی، یعنی کامیاب ڈپلومیسی تھی۔ دوسری جو دوسرا قدم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اٹھایا تھا وہ تھا مہمات کا۔ یعنی مہمات کیوں تھیں؟ کہ اسی ٹریڈ روٹ کو انٹرسیپٹ کرنے کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے چھوٹے چھوٹے دستے بھیجنے شروع کر دیے۔ بعض دستوں کے ساتھ آپ خود بھی تشریف لے کے جاتے تھے۔ تو پہلے سال اس طرح کے، وہ میں نے 6 مہینے جو آپ کو بتایا نا، اس کے بعد ہی یہ کام شروع ہو گیا تھا۔ تو پہلے سال اس طرح کے 4 دستے بھیجے گئے، جن میں ایک سریہ حمزہ، ایک سریہ عبیدہ بن حارث، سریہ سعد بن ابی وقاص، اور غزوۃ الابوا کے نام سے، یعنی چوتھا جو ہے وہ دستہ مشہور ہے۔ اب اس میں سریہ اور غزوہ میں کیا فرق ہے؟ کہ سریہ اس مہم کو کہتے ہیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کسی صحابی کی قیادت میں بھیجا کرتے تھے، خود تشریف نہیں لے کر جاتے تھے، اور غزوہ وہ مہم ہوتی تھی جس کی قیادت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود فرماتے تھے۔ اور یہ تو پہلے سال کی بات ہوگی، اور دوسرے سال کے ابتدائی مہینوں میں مزید 2 مہمات بھی اسی طرف بھیجی گئیں، جس میں غزوہ بوات تھا اور غزوہ ذوالعشیرہ تھا۔ تو یہ جتنی بھی مہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مہمات بھیجی تھیں، اس میں 2 چیزیں قابل ذکر تھیں۔ نمبر 1 کہ اس میں کسی قسم کا یعنی قتل و خون نہیں تھا، نہ کوئی قافلہ لوٹا گیا۔ یعنی مقصد کیا تھا قریش کو، یعنی کیوں بھیجے، کیوں پھر اگر یہ سب کچھ بھی نہیں کیا، یہ کہنا کہ قریش کو یہ میسج دینا کہ اب حالات تمہارے ہاتھ میں نہیں رہے۔ اور دوسری یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان مہمات میں کبھی بھی کسی مدینے کے باشندے کو شامل نہیں کیا، یعنی انصار مدینہ کا کوئی شخص اس میں انہوں نے اس کو پارٹیسپیٹ نہیں کروایا، خالص وہ مکی مہاجرین ہی کو بھیجتے تھے اس میں۔ کیوں؟ تاکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کوشش تھی کہ دیکھیں مکہ کے لوگ آئے ہیں، وہی جا رہے ہیں دستے لے کر، اور ان کا مقابلہ بھی کن کے ساتھ ہے؟ قریش کے ساتھ۔ تو یعنی یہ جو کشمکش ہے یہ اپنے ہی گھر والوں تک محدود رہے، دوسرے قبائل اس میں نہ الجھیں۔ لیکن اہل مکہ بھی کہاں چپ رہنے والے تھے، تو انہوں نے کیا کیا، وہ مدینے کی طرف نا کچھ اس طرح کی یعنی غارت گریاں کیا کرتے تھے۔ ایک دفعہ ایسا بھی ہوا کہ اہل مدینہ کے کچھ مویشی لوٹ کے لے گئے، اور وہ ان کی پوری کوشش تھی کہ بہت سارے قبائل کو اس کشمکش میں الجھایا جائے۔ کرتے کرتے حالات یہاں تک پہنچ گئے کہ شعبان 2 ہجری کا ٹائم آ گیا۔ اس میں قریش کا ایک بہت بڑا قافلہ، جس کے ساتھ 50,000 اشرفی کا مال تھا، اور محافظ بہت زیادہ نہیں تھے، 30-40 محافظ تھے، وہ شام سے مکہ کی طرف آ رہا تھا، اور اس کی قیادت کر رہے تھے ابو سفیان۔ تو یہ اس علاقے میں پہنچا پھر جو مدینہ کی زد میں تھا، تو چونکہ مال بہت زیادہ تھا، حفاظت کرنے والے لوگ بھی کم تھے، اور پیچھے بھی کیونکہ ان کو قریش کو اندازہ تو تھا کہ مسلمان جو ہیں وہ چھاپا مار دستے یہاں پہ بھیجا کرتے ہیں۔ تو اس خطرے کو محسوس کرتے ہوئے، ابھی ابھی یعنی کچھ ہوا نہیں ہے، لیکن جو سردار قافلہ تھا ابو سفیان، انہوں نے کیا کیا کہ مکے کی طرف ایک آدمی دوڑا دیا تاکہ وہ وہاں سے مدد لے کر آئے اور قافلے کو لٹنے سے بچایا جا سکے۔ اس شخص نے کیا کیا، مکہ پہنچتے ہی عرب کا جو قدیم قاعدہ تھا کہ کس طریقے سے لوگوں کی اپنی اٹینشن اپنی طرف انوائٹ کیا کرتے تھے، اور اس نے کیا کیا کہ اپنے اونٹ کے کان کاٹ دیے۔ ایک سیکنڈ اس کی ناک چیر دی، اور کجاوے کو الٹ دیا۔ کجاوا وہ جو لکڑی کا فریم ہوتا ہے نا، جو اونٹ کے اوپر ڈالتے ہیں، اس کو الٹا کر دیا،
और अपनी कमीज आगे पीछे से फाड़ कर शोर करना शुरू कर दिया। उसने क्या कहा कि कुरैश वालों, अपने काफिले तिजारत की खबर लो। तुम्हारे माल जो अबू सुफियान के साथ हैं, मोहम्मद अपने आदमी लेकर इनके दर पे हो गया है। मुझे उम्मीद नहीं कि तुम उन्हें पा सकोगे। दौड़ो दौड़ो मदद के लिए। उस पर क्या हुआ, सारे मक्का में ही जान बरपा हो गया। कुरैश के तमाम बड़े बड़े सरदार जो हैं वो जंग के लिए तैयार हो गए, और उन्होंने एक लश्कर जरार तैयार कर लिया। 1,000 लोग थे उसमें ट्रेन, जिसमें से 600 जो है वो 600 बहुत बड़ी तादाद है, जीरा पोश थे, यानी पूरे आर्मर में कवर्ड थे। और इसके अलावा एक रिसाला भी था उनके साथ, 200 सवारों का रिसाला था। रिसाला वो दस्ता होता है जो घुड़सवारों का होता है, और पूरी शानो शौकत के साथ लड़ने के लिए निकले हैं। अब उनके ये जो यानी इस हमले का मकसद क्या था, इसका सिर्फ एक मकसद नहीं था, यानी काफिला बचाना था उसका मकसद था ही, लेकिन दो मकासद और भी थे। क्या? पहला, कि मुसलमानों की ताकत को कुचल दिया जाए। जब मुसलमानों की ताकत कुचली जाएगी तो उसके साथ एक और चीज क्या ऐड होगी कि गिरदो नवा के जो कबाइल है ना, उसमें कुरैश की धाक बैठ जाएगी, और फिर कोई भी जुर्रत नहीं कर सकेगा उस तजारती गुजरगाह से छेड़खानी करने के लिए। तो क्योंकि मुसलमान तो अभी नई नई ताकत थे, तो उन्होंने कहा जी कि निप द ईवल कहते हैं ना, जिसको निप द ईवल इन द बर्ड, वो उसकी कोशिश की। अब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो हालात से हमेशा ही बाखबर रहा करते थे, तो उनको महसूस हो गया कि ये वो टाइम है जिसमें फैसला हो जाना चाहिए। ये वो वक्त है जिसमें एक दलेराना इक़दाम अगर नहीं किया मुसलमानों ने, तो मुसलमानों की ये जो तहरीक है ये हमेशा के लिए बेजान हो जाएगी, और ये भी पूरी तरह से मुमकिन है कि फिर इसको सर उठाने का मौका ही ना मिल सके। देखिए चैलेंजेस क्या है मुसलमानों के, अभी नए नए अभी मदीना में आके आबाद हुए हैं, 2 साल भी नहीं हुए। महाजरीन बेसरो सामानी का शिकार हैं। अंसार अभी तक उनको उनको ट्राई नहीं किया गया कि वो इस तरह की मुश्किल घड़ी आ जाएगी तो किस तरीके से साथ देंगे, यानी यानी कोई ऐसे हालात तो नहीं आए ना कि उनको आजमाया जा सके। एक और खतरा, एक और चैलेंज क्या था कि यहूदी कबाइल भी हर वक्त मुखालफत के लिए तैयार थे। मदीना में मुनाफिकीन की भी एक बड़ी तादाद मौजूद थी, और मुशरिकीन भी मौजूद थे, सारे तो इस्लाम में दाखिल नहीं हुए थे। और इसके अलावा एक और चीज, एक और चैलेंज ये था कि आसपास के जो कबाइल थे वो कुरैश से मरूब भी थे, क्योंकि कुरैश कौन है, काबा के मतवली हैं। तो इसलिए उनके उनके लिए ये मजहबी लिहाज से हमदर्दी के जज्बात रखा करते थे। तो ऐसे हालात में अगर कुरैश हमला कर देते हैं मदीना पे, तो क्या क्या पॉसिबिलिटीज हो सकती हैं कि मुसलमानों की जो मुट्ठी भर जमात है उसका खात्मा हो जाए। और अगर वो हमला नहीं करते और सिर्फ अपने काफिले को ही बचा कर ले जाते हैं और मुसलमान कुछ नहीं करते, बैठे रहते हैं, तब भी मुसलमानों की हवा उखड़ जाएगी, और फिर उनको जाय पनाह नहीं मिलने वाली, यानी आसपास के सारे कबाइल फिर कुरैश के इशारों पे काम करना शुरू कर देंगे। और फिर यहूदी फैक्टर अलग, मुनाफिकीन का फैक्टर अलग वो सर उठाएगा। तो मदीना में रहना दुश्वार हो जाएगा, कोई इनका रोब नहीं रहेगा, जान माल आबरू हर चीज स्टेक पे आ जाएगी। इसी बुनियाद पर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अज़म फरमा लिया कि जो भी इस वक्त मेरे पास स्ट्रेंथ और ताकत है, इसे यूज किया जाए, और मैदान में फैसला किया जाए कि क्या होता है फिर। तो ये फैसला कुन अकदाम था जिसका इरादा रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब किया, तो फिर आपने एक मीटिंग बुलाई जिसमें अंसार और महाजरीन को जमा किया, और उनके सामने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारी पोजीशन साफ साफ रख दी कि एक तरफ शुमाल में तजारती काफिला है, और दूसरी तरफ जुनूब से कुरैश का लश्कर चला आ रहा है। मैंने आपको नक्शे के हवाले से बताया है कि मदीना जो है ना, उसके जुनूब में मक्का है, तो मक्का से लश्कर आ रहा है, और शुमाल ऊपर, ठीक है, शाम, तो वहां से भी एक लश्कर आ रहा है। दोनों बातें उसने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके सामने रखी, और ये भी बता दिया, जो कि आगे जाके हम पढ़ेंगे सूरत में, कि अल्लाह का वादा है कि इन दोनों में से कोई एक तुम्हें मिल जाएगा। बताओ तुम किस मुकाबले में जाना चाहते हो। तो बड़े गिरोह ने क्या किस ख्वाहिश का इजहार किया कि काफिले पर हमला किया जाए। मे भी उनके पेश नज़र ये भी था कि अभी हमारी हालत जो है वो फाइनेंशियल पोजीशन बहुत कमज़ोर है, अगर काफिला हमारे हाथ लग जाता है तो हमारी फाइनेंशियल पोजीशन स्ट्रांग हो जाएगी और हम जंग के लिए बेहतर पोजीशन में होंगे। लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पेश नज़र कुछ और था, इसलिए आपने अपना सवाल दोहराया। इस पर क्या हुआ कि महाजरीन में से, अब क्योंकि महाजरीन और अंसार दोनों की मीटिंग है, तो उसमें एक सहाबी रसूल खड़े हुए, मिकदाद बिन अमर रजी अल्लाह अन्हु, और उन्होंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया कि या रसूल अल्लाह, जिधर आपका रब आपको हुक्म दे रहा है उस तरफ चलिए, हम आपके साथ हैं जिस तरफ भी आप जाएं। हम बनी इसराइल की तरह ये कहने वाले नहीं है कि जाओ तुम और तुम्हारा खुदा दोनों लड़ें, हम तो यहाँ बैठे हैं, नहीं। हम कहते हैं चलिए आप और आपका खुदा दोनों लड़े, और हम आपके साथ जाने लड़ाएंगे जब तक हम में से एक आंख भी गर्दिश कर रही है। लेकिन ये अब ये पूरी आमादगी का इजहार है, लेकिन किसकी तरफ से है?
मुहाजिरीन की तरफ से। अंसार नहीं बोल रहे अभी तक। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब कैसे जंग का फैसला कर सकते हैं जबकि एक बड़ी पार्टी जो है वो खामोश बैठी हुई है। तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर से अपना सवाल जो है वो दोहराया। अभी चूंकि जैसे पहले बात हुई कि जो फौजी इकदामात हो रहे थे उनमें अंसारी मदीना से मदद नहीं ली गई थी, तो ये उनके लिए आजमाइश का पहला मौका था कि जिस हमायत का ऐलान उन्होंने बैत अकबर सानिया में किया था वो कहाँ तक उसको निभाने के लिए तैयार। इसलिए फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बराह रास्त उनको मुखातिब नहीं किया लेकिन अपना सवाल दोहराया। इस पर फिर साद बिन मास उठे रजी अल्लाह अन्हु, और उन्होंने अर्ज की कि शायद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपका रूह सुखन हमारी तरफ है, यानी आप ये चाहते हैं कि हम में से कोई बोले। तो आपने फरमाया हाँ। तो उन्होंने क्या कहा कि या रसूलुल्लाह हम आप पर ईमान लाए हैं, हम आपकी तस्दीक कर चुके हैं कि आप जो कुछ लाए हैं वो हक है, और आपसे समो अतात का अहद बांध चुके हैं। बस ए अल्लाह के रसूल, जो कुछ आपने इरादा फरमाया है इसे कर गुजरिए। कसम है उस जात की जिसने आपको हक के साथ भेजा है, अगर आप हमें लेकर समंदर समंदर पर जा पहुंचे और उसमें उतर जाएं तो हम आपके साथ कूदेंगे, हम में से एक भी पीछे नहीं रहेगा। हमको ये हरगिज हरगिज नागवार नहीं कि आप हमें लेकर दुश्मन से जा भिड़ें। हम जंग में साबित कदम रहेंगे, मुकाबले में सच्ची जानिसारी दिखाएंगे, और बैद नहीं कि अल्लाह आपको हमसे वो कुछ दिखवा दे जिसे देखकर आपकी आंखें ठंडी हो जाए। बस अल्लाह की बरकत के भरोसे आप हमें ले चलें। अब इन तकरीरों के बाद फैसला हो गया कि काफिले के पीछे नहीं जाना। किसके पीछे जाना है? लश्कर के पीछे जाना। लेकिन ये फैसला कोई आम मामूली फैसला नहीं था, क्योंकि जो लोग इस मुश्किल वक्त में लड़ाई के लिए उठे थे उनकी तादाद 300 से कुछ जायद थी। 313 भी बताई जाती है, 317 भी बताई जाती है, कुछ और भी तादाद बताई जाती है, लेकिन 300 से कुछ ऊपर ही थे। जिसमें 86 मुहाजिर थे, 61 कबीले औस के लोग थे, और 170 कबीले खजरज के लोग थे। खजरज बड़ा कबीला कबीला था, औस छोटा कबीला था। दो तीन घोड़े, बाकी आदमियों के लिए 70 ऊंटों से ज्यादा नहीं थे। तीन तीन चार चार लोग बारी बारी सवार हुआ करते थे, और जंग का सामान भी बहुत ही कम था। 60 आदमियों के पास जिरह थी। वहां पे कितनों के पास थी? 600 के पास। वहां पे लोग कितने हैं? 1000। इसीलिए क्या हुआ कि कुछ लोगों के दिल सहम गए और उन्होंने डर महसूस किया कि जानते बूझते ऐसा लग रहा है कि हम तो मौत के मुंह में जा रहे हैं। अब मसलिहत परस्त लोग तो हर तरफ मौजूद होते हैं, अगरचे इस्लाम में तो दाखिल हो चुके थे, लेकिन ईमान इस तरह का नहीं था कि जिसमें जान और माल की कुर्बानी दे सकते। तो इस मुहिम को वो मुसलमानों की दीवानगी से ताबीर कर रहे थे। उनका ख्याल था कि दीनी जज्बे ने इन लोगों को पागल कर दिया, और उन्होंने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बहसें भी की। लेकिन रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मोमिनीन ये समझ चुके थे कि ये वक्त जान की बाजी लगाने का है, इसलिए अल्लाह के भरोसे पर वो निकल खड़े हुए, और उन्होंने सीधी जनूब मगरिब की राह ली। मैंने इसलिए आपको कहा था ये इंपॉर्टेंट है नोट करना। जनूब मगरिब की राह ली, जिधर से कुरैश का लश्कर आ रहा था। हालांकि अगर उनको काफिले को लूटना मकसूद होता तो वो शुमाल मगरिब की राह लेते, ठीक है, शुमाल मगरिब की, क्योंकि शाम से आ रहा था ना। लेकिन नहीं, वो जुनूब मगरिब की तरफ गए। उन्होंने काफिले को इंटरसेप्ट करने के लिए नहीं गए, वो डायरेक्ट गए ही जंग के लिए थे। एनीवे 17 रमजान को बदर के मुकाम पे मुकाबला हुआ, तो दोनों लश्कर एक दूसरे के मद्दे मुकाबल आए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब देखा कि 3 काफिरों के मुकाबले में एक मुसलमान है और वो भी पूरी तरह से मुसल्ला नहीं है, तो अल्लाह के हुजूर दुआ के लिए खड़े हो गए और अपने हाथ फैलाए। और जो दुआ मांगी वो ये थी कि या अल्लाह, ये हैं कुरैश, अपने सामाने गुरूर के साथ आए हैं ताकि तेरे रसूल को झूठा साबित करें। या अल्लाह, बस अब आ जाए तेरी मदद जिसका तूने मुझसे वादा किया है। ए अल्लाह, अगर आज ये मुट्ठी भर जमात हलाक हो गई तो रूए जमीन पर फिर तेरी इबादत नहीं होगी। एनीवे ये जो जंग थी ये सख्त तरीन इम्तिहान था मुहाजिरीन मक्का का। और इम्तिहान सिर्फ इस वजह से नहीं था कि उनके पास अ, असला असले की कमी थी। अपने ही बाप, अपने बेटे, अपने चचे, मामू, किसी का भाई, ये सारे उनकी अपनी तलवारों की जद में आ रहे थे, और वो अपने हाथों से अपने रिश्तेदारों को काट रहे थे। और सिर्फ वही इस कड़ी आजमाइश से गुजर चुका सकता था जिसने पूरी संजीदगी के साथ इस दीन के साथ अपना रिश्ता जोड़ा था, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ अपना रिश्ता जोड़ा था, कि हर तरह का बातिल रिश्ता वो इसकी वजह से काटने पर तैयार हो गए थे। हो गया ना, आजमाइश पूरी हो गई जैसी पहले शुरू में बात हुई। और अंसार का भी कुछ काम इम्तिहान नहीं था। अब तक तो उन्होंने सिर्फ यहाँ तक किया था ना कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और अहले मक्का